वेलकम बैक जी। मैं हूं शकील सलाम और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हमारी सेहत। ये प्रोग्राम हर हफ्ते इसी वक्त आपके लिए पेश किया जाता है। इस प्रोग्राम का मकसद आपको सेहत के हवाले से मालूमात फ्राहम करना है। इस हफ्ते और अगले चंद हफ्ते हम कैंसर पर बात करेंगे, कैंसर के मुख्तलिफ पहलुओं पर बात करेंगे। आज के प्रोग्राम का आगाज़ जनाब डॉक्टर राकेश शर्मा ने जेनेरिक कैंसर के हवाले से बात की और ये सिलसिला जारी रहेगा। मुझे बड़ी खुशी हुई है कि मुझे अब अयूब बाबरिया, जिन्हें हम अयूब भाई भी कहते हैं, वो भी हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल है आपका जी? ठीक ठाक? ठीक है। अयूब भाई बोल्टन काउंसिल ऑफ मॉस्क में वॉलंटियर के तौर पर काम करते हैं। कैंसर पे वो ख़ास तौर पर अवेयरनेस करना चाहते हैं अपनी कम्युनिटी को, और एक लंचन क्लब वो उस पर काम कर रहे हैं जहाँ बहुत से जो उम्र रसीदा लोग हैं वहाँ जमा होते हैं, और ये वहाँ पर जहाँ वो खाना पीना और सोशल लाइफ गुजारते हैं वहाँ पर उन लोगों को सेहत के हवाले से और ख़ास तौर पर कैंसर के हवाले से बातचीत की जाती है। और मुझे बड़ी खुशी है कि अयूब भाई से मैं जब मिला एक दावत में तो उन्होंने कहा कि कैंसर पर आप ज़रूर कोई प्रोग्राम कीजिएगा। तो उनकी इस बात ने मुझे इतना मुतासर किया कि हमारी कम्युनिटी में कुछ ऐसे लोग हैं जो इस सिलसिले में आगे आना चाहते हैं। तो मैंने सोचा कि मुनासिब होगा कि अगर ख़ुद आज अयूब भाई को हम दावत दें और प्रोग्राम में आकर वो बताएं। तो अयूब भाई, सबसे पहले तो आपका बेहद शुक्रिया कि आप तशरीफ़ लाए और आपने हमें ये मौका दिया कि कैंसर पर हम बात करें, और इसी वजह से आपके कहने पे आज डॉक्टर राकेश शर्मा हमारे साथ मौजूद हैं। अगले हफ्ते हम औरतों की जो कैंसर के हवाले से बात करेंगे, फिर बाउल कैंसर पर बात होगी, और फिर प्रोग्राम का आखिरी जो प्रोग्राम होगा इस सीरीज़ का वो ब्लड कैंसर पे हम बात करेंगे। तो आपको कैसे ये दिलचस्पी हुई कैंसर पे बात करने? कोई पर्सनल एक्सपीरियंस है, फैमिली में किसी को कैंसर हुआ था जिसने आपको मजबूर किया कि आप इस पे कुछ काम करें? पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, आपका और अपने राकेश डॉक्टर साहब का, कि भाई आपने मुझे यहाँ बिठाया। पहले मुझे एक्सपीरियंस था नहीं, मगर जब मेरे बड़े भाई थे जो यहाँ, वो तकरीबन 13 साल से वो फौत हुए हैं। अच्छा। तो कैंसर के बारे में जब हमने सुना तो हम कह रहे थे कि कैंसर वो कैंसल होता है, यानी कि इंसान कैंसल हो जाता है। हाँ। कैंसर तो हो जाता हमने है। कहा कि भाई कैंसल, ये वर्ड भी हमें नहीं चाहिए, हमें कैंसर क्या है उसके बारे में चाहिए। तो मैं काफ़ी कम्युनिटी में इन्वॉल्व था, तो जब भी मैं कोई अवेयरनेस करता था तो अपने लोगों को मालूमात के लिए बहुत दावत देनी पड़ती थी कि भाई यहाँ ये यहाँ कुछ हो रहा है, यहाँ कुछ आपके लिए हो रहा है, तो फिर आप आइए, उसको समझिए और फिर इसके उस ऊपर फ़ायदा कीजिए। कभी कभी मैं हॉस्पिटल जाता रहा, कभी कभी मैं लोगों के साथ जाता था, इंटरफेयर करता रहा, मगर मेरा एक्सपीरियंस जब बड़े भाई फौत हुए तब हुआ कि भाई ये मालूमात लोगों के पास जाना जरूरी है। मिलनी चाहिए, बिल्कुल। तो धीरे धीरे मैंने ऐसा काम किया कि लोगों को मालूमात के लिए बुलाया, भाई ये हेल्थ है, ये अवेयरनेस है। तो जब मैं ये बोल्टन काउंसिल ऑफ मॉस्क वॉलंटियर करने लगा तो वहाँ अपने जो बूढ़े लोग होते हैं 40 वर्ष की उम्र के लोग, तो किसी के पास टीबी है, किसी के पास कैंसर है, किसी के पास। आपने 40 बरस के लोगों को बूढ़ा कह दिया, इसमें तो फिर हम सारे शामिल हो गए। आपने वो हमारा बूढ़ा बना दिया। हमारा वो ग्रुप ही ऐसा है कि ओवर 40। अच्छा, ओवर 40 वो बूढ़े उनको कह दिया आपने। अच्छा, उसका तो मतलब है कि मैं और डॉक्टर शर्मा भी उसको ज्वाइन कर सकते हैं। क्यों नहीं, और कभी भी आ सकते। तो मैंने सोचा कि ये तो सिर्फ छोटे ग्रुप है, अगर हम बड़े पैमाने पर अगर हम करें ये इंफॉर्मेशन तो हो सकता है लोगों को और मालूमात बढ़े, बिल्कुल, और लोग अपने आप को डॉक्टर के पास या नर्स के पास हॉस्पिटल जाके वो मालूमात करें कि भाई हमने ये जो हमारे पास जो है वो इसके आगे क्या करना है। बिल्कुल बिल्कुल। ये भाई आप यहाँ पे आएंगे, इंशाल्लाह आपसे बातचीत होती रहेगी। आइए वापस डॉक्टर राकेश शर्मा की तरफ चलते हैं। इससे पहले मैं आपको बता दूं कि आज कैंसर पे हम बात कर रहे हैं, और अगर आप इस हवाले से कोई सवाल पूछना चाहते हैं तो हमारे पास थोड़ा सा वक्त है। टेलीफोन लाइन अभी खुली है, लेकिन थोड़ी देर बाद हमको बंद करना पड़ेगा, इसलिए अगर आपके जहन में कोई ऐसा सवाल है जो आप पूछना चाहते हैं, स्क्रीन पर एक नंबर आ रहा है, आप फ़ोन कर सकते हैं। डॉक्टर राकेश शर्मा, अयूब भाई ने अपनी एक स्टोरी बनाई कि उनकी फैमिली में उनके भाई आज कैंसर की वजह से यहाँ पर नहीं है। तो कैंसर एक डर, उस पर हमने बात की है।
اب ظاہر ہے بہت سے ہمارے بہن بھائی جاننا چاہیں گے کہ آپ نے جو سائن اور سمٹمز کی بات کی کہ تو جب یہ سائن اور سمٹمز آنے لگے ہمیں تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ڈاکٹر کے پاس جانا چاہیے، لیکن پہلے افضل بھائی ہمارے ساتھ لندن میں ہیں، ان سے بات کر سکتے ہیں. آئیے ان سے فون پہ بات کرتے ہیں. السلام علیکم افضل بھائی. وعلیکم السلام. شکیل صاحب ٹھیک ہے؟ بالکل ٹھیک ٹھاک، آپ سنائیں کیسے ہیں جی؟ الحمدللہ. کیا کہنا چاہیں گے بھیا؟ میں نے اچھا چلو میری بیوی ہوتی بتا دے گی آپ کو. تھینک یو. ٹھیک ہے جی. جی السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. السلام علیکم جی، کیا کہنا چاہیں گے جی؟ جی میرے ساتھ پرابلم تو بہت زیادہ ہیں، لیکن سب سے پہلے جو آج کے مطابق میں بتاتی ہوں، میری ٹانگیں نہ ہر وقت نہ سوجی رہتی ہیں. پاؤں میں 5 منٹ چلتی ہوں تو جی. میرے پاؤں سوج جاتے ہیں. اچھا یعنی کہ میں 5-10 منٹ سے زیادہ واک بھی نہیں کر سکتی نا. اچھا ٹھیک. اور سیکنڈلی یہ کہ ہر وقت میری آنکھوں سے وہ گرم جلتی ہیں آنکھیں. کبھی پاؤں 5 منٹ ٹھنڈے برف ہوتے ہیں 10 منٹ، اس کے بعد پھر وہ جلنے شروع ہو جاتے ہیں. اچھا، پہلے ٹھنڈے برف کی طرح رہتے ہیں پھر جلنے لگتے ہیں. ہاں پھر جلنے، یعنی کہ ہاتھ بھی سیم، ہاتھوں کی بھی یہی کنڈیشن ہے. اچھا، تو یہ کتنے عرصے کب سے ہے آپ کو یہ شکایت؟ تقریباً اس ملک میں مجھے آئے ہوئے 8 سال ہو گئے ہیں. 8 سال سے آپ کو یہ ہے؟ یعنی کہ ہر روز زیادہ سے زیادہ بڑھ رہی ہے لیکن کم کچھ بھی نہیں. اس لیے سیکنڈلی یہ کہ میرے سر میں بہت زیادہ درد رہتا ہے رائٹ سائڈ پہ. جی اچھا، رائٹ سائڈ پہ؟ ہاں جی، اتنا درد ہوتا ہے کہ میری آنکھ سے بھی نظر نہیں آتا نا. اچھا، اتنا شدت سے درد ہوتا ہے؟ ہاں جی، لیکن میں نے آپٹیشن کے پاس گئی ہوں، لیکن میری آئی سائٹ جو ہے وہ بھی ٹھیک ہے. لیکن اس نے پھر کہتی ہے کہ پہلے اس نے چیک کی ہے، کہتی ہے ٹھیک ہے. پھر میں نے کہا نہیں میں سیٹسفائیڈ نہیں، دوبارہ چیک کرو. پھر اس نے چیک کی ہے، پھر اس نے ہاف یعنی کہ نا 0.5 کی اس نے مجھے ریکمینڈ کیا رائٹ سائڈ سے نا. تھوڑی سی کمزور ہے جی. ہاں جی، کہتی نہیں ادروائز ٹھیک ہے. اچھا، لیکن میں جی پی میں گئی ہوں، میں نے بہت زیادہ ٹیسٹ کروائے ہیں. ہاں لیکن وہ یہی کہتے ہیں جی نارمل ہے، ہر چیز ہے، کچھ بھی نہیں ہے، نو ڈائبٹی کچھ بھی نہیں ہے. اچھا، ڈائبٹیز کا رول آؤٹ کر دیا انہوں نے کہ ڈائبٹیز نہیں، وہ کہتے ہیں کچھ بھی نہیں ہے. لیکن میں نے اپنے طور پہ جس طرح میری ٹانگوں کو ہے پرابلم، اس طرح میں نے اپنے اندازے سے میں نا، کیونکہ پیچھے جب میری پریگنینسی میں مجھے تھی ڈائبٹی نا. اچھا اچھا، بالکل ٹھیک. اس لیے مجھے ڈاؤٹ تھا نا کہ شاید ہو سکتا ہے. جی ٹھیک. لیکن ڈائبٹی نہیں ہے، ڈائبٹیز نہیں ہے. اس کے علاوہ میں نے شوگر جو ہے بالکل یعنی کہ نہ ہونے کے برابر میں نے چائے وغیرہ میں لیتی ہوں. احتیاط کرتی ہیں جی؟ ہاں جی، بہت زیادہ کر رہی ہوں. وزن ٹھیک ہے آپ کا؟ وزن بھی میرا جو ہے نا بڑھ گیا بہت زیادہ. تو کیا کوئی دوائیاں وغیرہ کھا رہی ہیں اس کی وجہ سے بڑھ رہا ہے وزن یا نہیں؟ میں ایٹ دی مومنٹ کچھ بھی نہیں، کوئی میڈیسن نہیں لے رہے. ڈاکٹر صاحب کوئی سوال؟ میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں بہن، آپ نے نام تو نہیں بتایا، افضل بھائی جان نے اپنا نام بتایا. تو ہاں یہ آپ نے بولا کہ 8 سال سے آپ کو چل رہا ہے یہ، آپ نے ٹیسٹ وغیرہ سارے کرائے ہیں، تو کیا بلڈ ٹیسٹ وغیرہ کرائے ہیں اور کیا ٹیسٹ آپ نے کروائے ہیں؟ کیونکہ ابھی تو میں نے ٹانگوں وغیرہ کا اس طرح، کیونکہ میرے سے ریلیٹڈ کافی پرابلمز چل رہی ہیں نا. اچھا ٹھیک ہے. تو کبھی وہ یورک ایسڈ کا بھی کروایا تھا، وہ بھی کہتے ہیں جی نارمل ہے. کبھی شوگر چیک کی ہے، وہ بھی ٹھیک ہے. بلڈ پریشر وغیرہ آپ کا ٹھیک ہے؟ بلڈ پریشر بھی ٹھیک ہے. اچھا، تو آپ کا جنرلی کیسا موڈ وغیرہ کیسا رہتا ہے؟ کوئی تھوڑا سا کوئی دکھی تو نہیں رہتے آپ، یا کوئی پریشانی وغیرہ ایسا تو نہیں ہے؟ نہیں الحمدللہ ایسی تو کوئی بات نہیں ہے گھر میں. سکون وغیرہ لگتا ہے آپ کو؟ لیکن اب جب میں اس طرح، کیونکہ مجھے اتنی وہ جو کر کے نہ رہ کے، تو اب جب بچے وغیرہ کوئی شور ہوتا ہے نا، ٹی وی کا والیوم ہائی ہوتا ہے، تو ایک دم مجھے پتہ لگتا ہے کہ میرا سر پھٹ چلا ہے. کہ مجھے شور نہیں اچھا لگتا، کیونکہ ایک دم سے جب میرے سر میں کبھی ایسا ہوتا ہے نا کہ درد نہیں ہوتا نا، تو میں فیل کرتی ہوں میرے سر میں نا کوئی بیپ سی بج رہی ہے، یعنی نوائز سی ہلکی سی میں فیل کرتی ہوں نا. اچھا ٹھیک ہے. چلے بہن، بہت بہت شکریہ. آپ انشاءاللہ پروگرام دیکھتے رہیے گا، تو ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ رول آؤٹ کریں گے یہ کیا ہو سکتا ہے. بہت بہت شکریہ آپ کا. میں آپ کو بتا دوں کہ کینسر کے حوالے سے آج بات ہو رہی ہے، لیکن
अल्लाह के फजल से हमारे जो साथी हैं आज जीपी डॉक्टर राकेश शर्मा, वो मेंटल हेल्थ के भी स्पेशलिस्ट हैं और डायबिटीज़ भी उनका शुबा है और कैंसर भी उनका एक इंटरेस्ट है, लेकिन जीपी होने के नाते माशाल्लाह वो हर फन मौला जिसे कहा जाता है वही हैं जी। तो ये बहन ने जो कहते हैं कि अभी तो उन्होंने ज़रा लिहाज रखा है, थोड़ी सी बातें बताई हैं, उनके बहुत सी इश्यूज़ हैं। तो ये जो बातें उन्होंने बताई हैं डॉक्टर साहब कि टांगें सूजी रहना पाँव में, तो क्या ज़हनी तौर पर आप कुछ रूल आउट कर रहे हैं कि ज़हनी अमराज हो सकती हैं, ज़हनी परेशानी हो सकती है? देखिए, अगर तो हमारी बहन ने टेस्ट वगैरह नहीं कराए होते तो फिर तो हम कहते कि पहले हमें रूल आउट करनी चाहिए कि उनको डायबिटीज़ तो नहीं है, वो भी कोई बैक की कोई प्रॉब्लम तो नहीं है कि जिसके कारण उनको टांगों में दर्द रहता है। अगर टांगें सूज जाती हैं तो कोई हार्ट की प्रॉब्लम तो नहीं है। तो जैसे उन्होंने बोला कि उनको डायबिटीज़ थी प्रेगनेंसी के टाइम में, तो वो थोड़ा सा रिस्क हमेशा रहता है कि बाद में कभी डायबिटीज़ ना हो जाए। उनका वेट भी उन्होंने बोला कि थोड़ा सा बढ़ गया है, तो कैंसर में तो उल्टा वेट थोड़ा कम हो जाता है। तो जैसे क्योंकि हम कैंसर के हवाले से बात करें तो लगता तो नहीं है कि कैंसर जैसी कोई चीज़ उनको है, तो डायबिटीज़ वगैरह भी रूल आउट हो गई है। तो हमारे बहुत सारी बहनों को अगर ये सिम्टम्स बड़ी देर से चल रहे हैं, या भाइयों को भी कई बार ऐसा होता है कि कई बार दिमागी परेशानी होती है, कोई सुकून नहीं होता है इंसान को, तो उसके कारण हमारी माइंड बॉडी मेडिसिन जिसको हम बोलते हैं कि अगर दिमाग में कोई परेशानी है तो कई बार इट मैनिफेस्ट्स एज फिजिकल सिम्टम्स। उसमें ये थकावट रहना, नींद नहीं आना, सिर दर्द भी रहती है, लेकिन असल मसला जो ज़हनी, हाँ वो भी होता है। तो हम लोगों को एक्सेप्टेंस थोड़ा सा उसका कम है, तो हम लोग कई बार सोचते हैं कि नहीं ऐसा नहीं हो सकता। लेकिन मेरे ख्याल से उनको अपने जीपी के पास जाके शायद थोड़ा सा इसको और एक्सप्लोर करना चाहिए कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि दिमागी परेशानी के कारण भी उनको ये हो रहा हो। तो कई बार एक दवाई या कई बार जस्ट टॉकिंग थेरेपी से बिल्कुल बातचीत कर, खुश रहना ये भी बड़ी खुशी की बात है, खुश रहा करें। और आइए चलते हैं बर्मिंघम, मेरी एक सिस्टर वहाँ पर मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम सिस्टर। वालेकुम सलाम अंकल जी, ठीक है जी? बिल्कुल ठीक ठाक। क्या कहना चाहेंगी बहन? मैं अपने लिए तो नहीं, मैं अपनी अम्मी के लिए, उनके दरअसल टांगों में ना हो गए 5-6 साल उनको दर्द है, टांगों में दर्द है। हाँ जी, वो ये है कि सिर्फ अभी दर्द पहले था, हम डॉक्टरों के पास जाते आते रहे हैं, उन्होंने कहा कि आर्थराइटिस है। फिर उसके बाद फ्यू मंथ्स बाद 2 साल बाद उन्होंने फिर उनको ये सोचन होने लगी टांगों में ना। अच्छा। तो फिर हमने फिर डॉक्टर को मैं लेके उनको तो उन्होंने एक्सरे किए, तो उन्होंने कहा कि उनकी जो पिछली टांग के पीछे है ना जी सिस्ट है, मतलब छाले हैं। अच्छा। तो उन्होंने कहा कि अजीब बात ये कि उन्होंने कहा कि इसके लिए जो ट्रीटमेंट नहीं है, सिर्फ पेन किलर खाएं। तो उनका अभी तो ये हाल है कि अभी 5-6 साल हो गए, अभी ज़्यादा दर्द बढ़ गया है। तो मैं ये सलाह लेना चाहती हूँ कि इससे कोई उनके पाँव को सूजन हो जाती है, छाले जो है उनका कोई इलाज नहीं है, इससे कोई तल्लक कोई हो सकता है। ठीक है डॉक्टर साहब, कोई सवाल पूछना चाहते हैं बहन से इससे पहले कि हम उसका जवाब दें? या हाँ, देखिए आपने बताया कि उनको टांगों में दर्द रहता है। हाँ, ये आपकी अम्मी है? आपने अम्मी की? ठीक है। तो और उनको क्या सिस्ट आपने बोला कि डॉक्टर ने बोला कि सिस्ट है? कहाँ पे सिस्ट है? उन्होंने एक्सरे किया तो कहते हैं सिस्ट है। आर्थराइटिस भी था, लेकिन उसके बाद उनको जब सूजन होने लगी ना उनके पाँव को, तो फिर हमने एक्सरे कराए ना। हाँ हाँ। तो उन्होंने कहा सिस्ट है ना। सिस्ट कहाँ पे सिस्ट है? टांगों के पीछे, टांगों के पिछली पाँव पे। हाँ, कुछ हो सकता है कि जैसे नी के पीछे कोई बेकर सिस्ट या उसकी बात हो रही है। और उसकी जो नी है ना, उनके नीचे नी है, उसको भी सोजन हो जाता है। अच्छा, अभी तो इतना दर्द है कि अभी पेन किलर भी इतने काम नहीं करती है। तो अच्छा, परेशानी है कि कोई फिजियोथेरेपी वगैरह कोई करवाई है आपने? कोई डॉक्टरों ने जवाब दे दिया है कि इसका तो कोई ट्रीटमेंट ही नहीं है, वो कुछ करते ही नहीं है। अच्छा। चले बहन, ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह आप प्रोग्राम देखते रहें, इसमें हम बात करेंगे। तो डॉक्टर साहब इसी पे आते हैं, ये जो अब टांगों पे दर्द की बात हो रही है, अपनी कम्युनिटी में बहुत बड़ी इशू है। बिल्कुल। और ये जो सूजन वगैरह होता है या ये सिस्ट या छाले की जो बहन ने बात की, और पेन किलर भी कोई काम नहीं करे। आपने थोड़ा सा फिजियोथेरेपी पे बात की, तो वो लेकिन मेरे ख्याल में ये तो रूल आउट कर चुके हैं बर्मिंघम जो डॉक्टर है, उसने तो
मेरा सजेस्ट नहीं किया, तो क्या ये पॉसिबिलिटी है कि हाँ कहा जाए कि बिल्कुल हाँ हो सकता है। अब देखिए ना, अब जो सिस्ट है वो तो कई बार जस्ट पार्ट, अब मुझे एग्जैक्ट डिटेल्स नहीं पता है कि क्या है सिस्ट की, लेकिन जैसे उन्होंने बोला कि आर्थराइटिस है, तो जनरली अयूब भाई ने टॉपिक टच किया 40 का, तो 40 तो ओल्ड नहीं होता है, लेकिन बात ये है कि 40 के बाद, हाँ, लेकिन बात एक इसमें बड़ी इंपॉर्टेंस की बात ये है कि व्हेन वी टर्न 40 तो हमें अपनी सेहत का थोड़ा सा ज़्यादा ख्याल रखना पड़ता है। तो ये उस लिहाज से ये एज का कट ऑफ जो है वो ज़्यादा हुआ है कि इस एज के आने के बाद जो नए सेल्स कम बनते हैं, इंसान के जो छोटी चीज़ें स्टार्ट हो जाती हैं, कोई छोटी मोटी इलनेसेस, तो उसके उस टाइम पे लाइफस्टाइल को चेंज करना, कोई एक्सरसाइज करना, डाइट को अपने ख्याल रखना और एक परमानेंट अपना लाइफ में कुछ इस तरह का रूटीन बनाना कि जिससे थोड़ी फिजिकल एक्टिविटी थोड़ी ज़्यादा हो। तो अगर बॉडी जो है हमारी ये यूज नहीं है इन चीज़ों के, तो व्हेन वी ग्रो ओल्डर, जब 60s 70s में पहुंच जाते हैं, फिर उसके बाद टांगें वगैरह स्टार्ट हो जाती हैं और ये आर्थराइटिस वगैरह भी स्टार्ट हो जाता है। बहुत सारा एविडेंस है कि अगर हम एक्सरसाइज वगैरह करें तो बहुत, लेकिन हमारी बहन को मेरे ख्याल से मैं ये सलाह दूंगा कि अपने जीपी से बात करें कि अगर कोई फिजियोथेरेपी वगैरह उनके लिए अरेंज हो जाए तो वो आई थिंक शी वुड बेनिफिट फ्रॉम दैट। बिल्कुल ठीक है जी। एक सिस्टर है लंदन से, आइए उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सिस्टर। वालेकुम अस्सलाम जी, क्या कहना चाहेंगे? मेरा उर्दू में इतना अच्छी नहीं, लेकिन मुझे थोड़े थोड़े याद है। लेकिन हमारा एबेस हार्ट में 2 साल से हो गया कि दर्द है, लेकिन 2 बार डॉक्टर। जी बहन, 2 साल से आपको दर्द है? कहाँ पे दर्द लेकिन है? एबेस में दर्द करती हूँ, अंदर में दर्द मुझे समझ नहीं आता कि अंदर है, लेकिन 24 घंटे मशीन में लगाया मेरे इस तरफ में, लेकिन वो कहा कि तकलीफ हार्ट का नहीं। हार्ट का लेकिन नहीं जब है? मैं अभी डॉक्टर साहब का बातें में सुन रहा, मेरे अबू 40 साल पहले इस कैंसर पर वो फौत हो गई। ओहो। लेकिन मुझे लमम नहीं इस जगह पे, लेकिन दर्द आती हूँ कभी कभी। तो ये दर्द आपको कब से हो रहा है, कितने अरसे से हो रहा है ये दर्द 2 साल से ज्यादा हो गई। तो ये कहाँ पर दर्द है ज्यादा? ये मेरा दर्द बेस पर, चेस्ट पर? हाँ। ठीक, तो ये कोई निशानियां तो नहीं, कोई छाले वगैरह तो नहीं, कोई गुठली वगैरह तो नहीं, निशानियां में नहीं दिखती। कोई सांस तो नहीं फूलता आपका? सांस, आपको ब्रीदिंग ज्यादा होती है, सांस आते हैं ज्यादा? जी सांस है, सांस ज्यादा आते हैं। अच्छा, खांसी वगैरह है, कोई कफ वगैरह भी है? नहीं, खांसी मुझे नहीं आती। अच्छा, खांसी नहीं है? अच्छा, कोई टेस्ट वगैरह कराए हैं? जी, कोई आपको टेस्ट वगैरह कराए हैं आपके डॉक्टर ने, आपके जीपी ने? डॉक्टर ने चेकअप किया मेरे पेट के, उन्होंने कहा कि कोई लम नहीं, मैं किस चीज का चेकअप कर लो और चेक कर लो। लेकिन दर्द हमारा 2 घंटे बाद, कभी 2 दिन बाद, कभी 1 दिन बाद। मेरे ख्याल से मैं चूरी के साथ ये जगह में उतार दो। ठीक है बहन, चलें इंशाल्लाह इस पर बात करेंगे। जो भी थोड़ी बहुत हमारे समझ में आई है उस पर हम कोशिश करेंगे कि आपको जवाब दें। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने लंदन से फ़ोन किया। तो डॉक्टर साहब क्या कहेंगे इनको, जो हमारी बहन ने कहा कि इनके वालिद जो कैंसर की वजह से उनकी डेथ हुई थी, तो मेरे ख्याल में एक तो उनको डर है कि तो हार्ट का रूल आउट हो गया है कि ये हार्ट का इशू नहीं है, लेकिन चेस्ट में बड़ा पेन होता है, कोई उसमें कोई निशान वगैरह नहीं है, कुछ ऐसी चीज़ नहीं है, सांस उनको आते हैं लेकिन खांसी की कोई मसला नहीं है। देखिए, पहली बात तो ये मैं कहना चाहता हूँ कि फ़ोन पे तो बहुत मुश्किल हो जाता है ये असेस करना, लेकिन जैसे उन्होंने बोला कि हार्ट की प्रॉब्लम को रूल आउट कर दिया है, तो मेरे ख्याल से उनका चेस्ट एक्सरे वगैरह भी हुआ होगा। तो ऐसा तो लगता नहीं है कि अगर इतनी देर से कोई ये प्रॉब्लम चल रही है, तो अब हो सकता है उनको कोई अगर COPD वगैरह हो रही हो तो उसके कारण भी थोड़ा सा सांस की तकलीफ उससे भी हो सकती है। अगर वज़न ज़्यादा है तो कई बार उससे भी ये तकलीफ हो जाती है। तो कई बार जस्ट मस्कुलर पेन भी होती है, वो चेस्ट के एरिया में भी होती है। लेकिन अगर इनको फिर भी बिकॉज कि इनके वालिदैन को कैंसर हुआ था तो इनको वो शक है, तो मैं तो ये कहूँगा कि उनको फिर से अपने GP को जाके फिर से बात बतानी चाहिए
اور جو یہ جو سمٹمز ہیں ان کو کلیئرلی, اور اگر ان کو کوئی سپوز لینگویج کی پرابلم ہے تو کئی بار یہ بھی دیکھتے ہیں ہم کہ لینگویج کی پرابلم کے کارن بھی کئی بار سمجھ نہیں سکتا, لیکن دیر آر NHS میں بہت سارے ریسورسز ہیں کہ اگر آپ نرس سے بات کر سکتے ہیں جو آپ کی لینگویج سمجھ سکتی ہے, ڈاکٹر سے کر سکتے ہیں, اگر نہیں تو انٹرپریٹر کئی بار جو لائن ہوتی ہے وہ NHS میں لائن موجود ہوتی ہے. پر میرے خیال سے اگر یہ اتنی دیر سے چل رہا ہے تو اف شی از کنسرن تو اپنے ڈاکٹر کے پاس دکھا لیں. بہت بہت شکریہ. اور یہاں پر ہم جو ٹیلی فون لائن ہے وہ بند کر رہے ہیں کیونکہ مجھے پتا ہے کہ ہم نے تھوڑا سا ٹریٹمنٹ کے حوالے سے بات کرنا ہے, اور ایوب بھائی بھی ہمارے ساتھ ہیں, ان کو بھی تھوڑا سا ہم نے وقت دینا ہے. تو ٹیلی فون لائن بند ہے, لیکن آپ کو بتا دیتا ہوں کینسر کی مناسبت سے اگلے 3 پروگرام آپ تک پہنچائے جائیں گے. ان پروگرام میں آپ کو موقع دیا جائے گا کہ آپ زیادہ سے زیادہ سوال کر سکیں خود بھی, اور اپنے جو بھی دوست ساتھی عزیز ہیں ان سے بھی کہیے کہ اگلے جو پروگرام ہیں وہ کینسر کی مناسبت سے ہوں گے. میں چاہوں گا کہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکیں. تو ڈاکٹر صاحب اگر ٹریٹمنٹ کی بات کریں تو اس کے بعد ہم انشاءاللہ پریونشن پہ بات کریں گے. تو ٹریٹمنٹ کے لیے کیا, جب ڈاکٹر کے پاس جائیں گے تو ڈاکٹر کیا کر سکتا ہے کینسر کے حوالے سے؟ اچھا ٹھیک ہے, دیکھیے آپ نے جیسے بات کی کہ کچھ جو اسپیسیفک کینسرز ہیں ان کی تو بعد میں بات کریں گے, تو ایک لنگ کینسر کا ایک ایگزامپل لے لیتے ہیں کہ اگر کسی کو کھانسی چل رہی ہے اور نہیں ٹھیک ہو رہی اور ان کو کچھ اور سمٹمز بھی ہیں یا نہیں ہیں تو ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں, GP کے پاس جاتے ہیں. تو GP آپ کو ہسٹری لیں گے, آپ کو ایگزامینیشن کریں گے, اس کے بعد ان کو اگر لگتا ہے کہ ان کا چیسٹ ایکس رے کرنا ہے تو چیسٹ ایکس رے از وائڈلی اویلیبل, اس کے لیے اپوائنٹمنٹ بھی بنانے کی ضرورت نہیں ہوتی, سیم ڈے چیسٹ ایکس رے ہو جاتا ہے, تو رپورٹ بھی بہت جلدی آ جاتی ہے. تو اگر رپورٹ میں کچھ ایسا کچھ لگتا ہے تو جیسے میں نے بولا ہے کہ 9 آؤٹ آف 10 کیسز کچھ ایسے جو ہوتے ہیں وہ ان میں ہوتا ہی نہیں ہے کینسر, لیکن اگر 10% کیسز بھی کوئی ایسے ہیں جو ڈائگنوز ہوتے ہیں تو پھر وہ ہاسپٹل ان کو ریفر کرتے ہیں, GP ان کو چیسٹ جو اسپیشلسٹ ہیں وہ دیکھتے ہیں. تو NHS میں ہمارے ایک رول ہے جس کو بولتے ہیں 2 ویک رول ریفرل, تو جس کا مطلب ہے کہ اگر GP از سسپیکٹنگ کینسر تو ان پیشنٹس کو 2 ہفتے کے اندر اندر دیکھا جاتا ہے, اور 2 ہفتے از میکسیمم ٹائم, جنرلی تو 1 ہفتے کے اندر ہی دیکھا جاتا ہے. اینڈ دیٹ سسٹم ورکس ویری ویل. اور جب وہ پیشنٹ وہاں جاتے ہیں ہسپتال میں تو پھر ان کے کچھ اور ٹیسٹ وہاں ہوتے ہیں, کئی بار CT اسکین کرانے کی ضرورت پڑتی ہے. تو اسٹیٹسٹکس جو ہیں اور نمبرز جو ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ جیسے میں پہلے بھی بول رہا تھا کہ اگر ہم 100 لوگوں کو ریفر کرتے ہیں ایز 2 ویک رول کینسر ایز سسپیکٹنگ کینسر, تو ان میں سے جو 90 لوگ ہوتے ہیں ان کو نہیں ہوتا. تو اس لیے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ اگر آپ کے ڈاکٹر نے آپ کو بھیجا اسپتال میں یہ کہہ کے کہ بھائی ہم کینسر رول آؤٹ کرنا چاہتے ہیں تو اس میں 90% چانسز جو ویری ہائی چانسز ہیں کو نہیں ہوگا, لیکن اگر 10% بھی ہیں تو اٹ از امپورٹنٹ کہ ہم وہاں جائیں, اٹینڈ کریں اپوائنٹمنٹ. تو اگر تو کینسر ڈائگنوز ہوتا ہے دیٹس ناٹ دا اینڈ آف دا ورلڈ. یہ بات ہے کہ اگر آپ کا GP کے تھرو کینسر ڈائگنوز ہوتا ہے تو سروائیول ریٹ تھوڑا اور زیادہ ہوتا ہے, انسٹیڈ آف کہ اگر کسی کو ایڈوانس سمٹمز ہے اور ان کو A&E وغیرہ جانا پڑتا ہے تو اس میں تھوڑا سا کمپلیکیشنز آ جاتی ہیں. تو لنگ کینسر کے حوالے سے اگر بات کریں تو 2 ٹائپس کے پھر وہ لنگ کینسر ہوتے ہیں. ایک ہوتا ہے اسمال سیل لنگ کینسر جو صرف 15% کینسر ہوتا ہے, وہ تھوڑا سا زیادہ سیریس کینسر ہوتا ہے, اور 85% جو کینسر ہے لنگ کا وہ نان اسمال سیل کینسر ہوتا ہے. تو جو اسمال سیل لنگ کینسر ہے تو اس میں جو ٹریٹمنٹ ہے جنرلی کیمو تھراپی ہوتی ہے, اس میں سرجری وغیرہ نہیں ہوتی کیونکہ وہ تھوڑا پھیلا ہوتا ہے, وہ جیسے نیم سجیسٹ کہ اسمال لنگ سیلز. تو جو نان اسمال سیل لنگ کینسر ہے وہ 85% جو لنگ کینسر ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں. تو اس میں کئی بار کمبینیشن آف ٹریٹمنٹس, اس میں سرجری جس کو کہتے ہیں لوبیکٹمی کہ بھائی پھیپھڑے کا وہ حصہ نکال دیا جاتا ہے آپریشن کرنے کے بعد, یا کئی بار لنگ ہی نکال دیتے ہیں, تو اس کے ساتھ کیمو تھراپی ریڈیو تھراپی وغیرہ دیتے ہیں. تو سروائیول ریٹس اگر انیشل سٹیجز پہ آ جاتا ہے تو بہت اچھے سروائیول ریٹس ہوتے ہیں. اور یہی میسج میں ایوب بھائی آپ کی طرف آنا چاہوں گا کہ جتنا جلدی ہماری کمیونٹی کو پتہ چلے گا اتنا ہی بہتر ہے, اور یہ میسج آپ کمیونٹی میں دینا چاہتے ہیں. صحیح بات ہے. جب ہم آپ ملے تھے تو میں نے کہا تھا کہ بھائی ہم کینسر کے بارے میں کچھ پروگرام کرنا چاہتا ہوں, تو میں نے مکملن جو ہے اس کی ایڈورٹائز دیکھی تھی کہ بھائی یہ ٹی ٹائم وہ کہتے ہیں نا ٹی ٹائم, لوگوں کو اکٹھا کر کے چائے پلا کے پھر وہ معلومات دے. تو جب ہم ملے تو میں نے سوچا کہ اگر وہ ٹی کرنے سے پہلے ہم یہ پروگرام کر لیں تو لوگوں کو میسج مل جائے کہ بھائی یہ جو بیماری ہے اس کو نیگلیکٹ یا اس کو لیس کو نہیں کرے, اس کی جو بھی ہو اس کو معلومات
ले। और ये भाई कुछ मसले थे, जैसे हमारी एक बहन है, कुछ ज़ुबान का मसला भी हो सकता है लोगों में, कुछ हमारे जो मजहबी मसले हैं, कुछ लोग समझते हैं कि अगर हम किसी औरत को कैंसर है तो वो जाएगी तो कोई मर्द होगा वहाँ पर, तो ये भी डर लोगों में होता है। सही बात है, मगर अब इतनी सहूलियत हो गई शकील साहब कि जब हम नर्स को या डॉक्टर को कहेंगे कि भाई हमारे लिए औरत चाहिए तो वो औरत को प्रयोग करेंगे और तर्जुमान करेंगे। अगर कोई बूढ़ा है और अगर उसको लैंग्वेज में प्रॉब्लम तो इनके पास कई तरह की इंटरप्रेटर होती हैं और इन्फॉर्मेशन भी आप लैंग्वेजेस में मिलती है। हाँ सही बात है, मगर कभी कभी क्या होता है कि हम एक बार चले जाते हैं, कुछ लीफलेट हमें वो डॉक्टर या नर्स देते हैं, फिर उसको देखते हैं, फिर उसको एक बार कोने में रख देते हैं। हमें ये होता है कि अब हमें कोई मसला नहीं है, नहीं, जब कैंसर होती है तो फिर हम पैनिक करते हैं, क्योंकि डॉक्टर साहब बिल्कुल सही बात है। तो इसीलिए हमने ये जो प्रोग्राम के जो मैंने किया, इसके बाद भी मैं करूँगा कि लोगों को इकट्ठा करके ये प्रोग्राम और जारी हो जाए, बिल्कुल, और लोगों को अवेयरनेस हो जाए। तो ये क्या है कि गुजराती लैंग्वेज या हो या कोई हिंदी लैंग्वेज, उर्दू लैंग्वेज, पंजाबी, हम लीफलेट ले लेते हैं मगर उसको इतना देखते नहीं जो इतना डीप में हम उसको समझ नहीं पाते। बिल्कुल, तो अगर हम नर्स के साथ या डॉक्टर्स के साथ बात करके देखे, कहे कि भाई हमें ये अभी सिम्टम हुआ है, इसको क्या करना है, तो उसकी मालूमात शुरू हो जाए तो फिर हमें पता चले आगे जाके। डॉक्टर साहब मैं आपकी तरफ आऊँगा और बात करूँगा कि एक तो हमारी कम्युनिटी में डर है, जैसे अयूब भाई ने कहा है कि अपने लोग अगर उनको मालूमात भी दी जाती है तो वो कहते हैं भाई कैंसर, एक तो मालूमात नहीं होती, एक हम समझना नहीं चाहते, दूसरा ये है कि हमें डर होता है कि अगर वो को टेस्ट करवाए या वो गए किसी टेस्ट के लिए तो वहाँ उन्होंने कहा दिया आपको कैंसर है, तो कभी कभी ना मालूम होने से बेहतर है कि कोई बता दे, तो हम अपने आप में रखते हैं और उसको इतना डिले कर देते हैं कि जब हम इलाज के लिए जाते हैं तो टू लेट हो जाता है। बिल्कुल सही बात बोली आपने, ये बड़ी इम्पॉर्टेंट बात है कि ये एक फैक्ट है कि हमारे जो लोग हैं वो हेल्प क्यों नहीं सीख करते। कि जैसे अयूब भाई ने बोला कि कई बार एक तो ये डर होता है कि अस्पताल में जाएंगे तो पता नहीं अगर कोई लेडीज़ हैं तो वो किसी मेल डॉक्टर को या नर्स को देखना पड़ेगा, या वाइस वर्सा कि कई बार उल्टा भी हो सकता है। लेकिन मेरे ख्याल से ऐसा कोई भी इंग्लैंड में या NHS में ऐसी कोई भी हेल्थ फैसिलिटी ऐसी नहीं होगी कि जहां आप नहीं, यू कैन आस्क कि अगर आप फीमेल को देखना चाहते हैं तो ऐसा होगा, और अगर नहीं भी है तो शेपरॉन की पॉलिसी होती है, आप उसको कर सकते हैं। और लैंग्वेज की भी प्रॉब्लम है तो लैंग्वेज भी कर सकते हैं, लेकिन ये इस एम्बैरेसमेंट के जो ऑब्स्टेकल है उसको हमें ओवरकम करना है। इसीलिए हम ये सब प्रोग्राम, और मैं आई शुड कमेंड उमर चैनल और आपको भी और अयूब भाई को भी कि आप एक बड़ी अच्छी सर्विस कर रहे हैं कि ये अवेयरनेस फैला रहे हैं, और यही मकसद है इन सब प्रोग्राम्स का। और जैसे स्क्रीनिंग प्रोग्राम्स हैं, ठीक है ना, वो उसमें भी हमने देखा है कि हमारे जो अपटेक रेट्स हैं, कि हमारे एथनिक माइनॉरिटी लोगों के अपटेक रेट्स हैं 3, मैं थोड़ा सा अगर आपकी इजाज़त हो तो मैं बता दूं थोड़ा सा कि जैसे जो कॉमन कैंसर्स हैं 5-6, उनमें से 3 कैंसर्स ऐसे हैं कि जिनके स्क्रीनिंग प्रोग्राम्स अभी NHS में चल रहे हैं। जैसे बाउल कैंसर स्क्रीनिंग प्रोग्राम है, उसमें एनीबडी between the age of 60 to 74, male or female, they are eligible to have a screening test, जहाँ से उनको every 2 years उनको एक किट आती है। लेकिन हमारे लोग फिर भी वो कई बार नहीं वापस भेजते क्योंकि उनको लगता है कि ये थोड़ा सा डर्टी है कि भाई स्टूल सैंपल को उसमें डालना। और लेकिन आपको मैं बता दूं कि हमारी सर्जरी में ही हमने एक बाउल कैंसर का कैंपेन चलाया था, तो विद इन अबाउट 6 months 1 or 2 पॉजिटिव केसेस उसमें से निकल गए। बिल्कुल, और वो अगर उसमें से केस अगर पॉजिटिव निकलता है तो उसकी ट्रीटमेंट जो है इट इज़ मच बेटर, बिकॉज क्योंकि वो लोकलाइज्ड कैंसर है, तो उसको अगर सर्जरी कर लें, कुछ कर लें, तो सर्वाइवल रेट्स बहुत अच्छे होते हैं। इंस्टेड ऑफ कि जब वो सिम्टम्स डेवलप हो जाएं, डायरिया वगैरह हो जाए, तो फिर थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो ये है बाउल कैंसर स्क्रीनिंग। तो मैं बोलूँगा अपने सारे भाई बहनों को कि प्लीज़ अगर उनको ये किट्स आई हैं तो वो वापस भेजें। ब्रेस्ट कैंसर की स्क्रीनिंग है, जैसे जो हमारी बहनें हैं उनको बिटवीन द एज ऑफ 50 to 70 उनकी एवरी 3 years उनको वो लेटर आती है कि आप अस्पताल जाएं, और सिर्फ एक्सरे वगैरह होता है और अल्ट्रासाउंड होता है, वेरी इजी स्क्रीनिंग, तो वो ज़रूर अटेंड करें। सर्वाइकल कैंसर स्क्रीनिंग है जो बिटवीन द एजेस ऑफ 25 to 64 होती है, अप टू द एज ऑफ 49 एवरी
3 ایئرز ہوتی ہے اور آفٹر 49 وہ ایوری 5 ایئرز ہوتی ہے. تو یہ چیزیں اگر ہم اسکریننگ اپ ٹیک بھی بڑھائیں اور اپنے کمیونٹی کو انکریج کریں تو اس سے بھی جو ہمارے کینسر کے جو سروائیول ریٹس ہیں وہ بہت اچھے ہو جائیں گے. اس میں ڈرنے کی کوئی بات ہی نہیں ہے. اگر ہم ایک میسج بھی دینا چاہتے ہیں پروگرام سے وہ یہ ہے کہ اسکریننگ پروگرام کے ساتھ آپ صحیح بات انگیج کریں اور اگر کوئی سمٹمز ہیں تو ارلی ہیلپ کریں. ایوب بھائی جی آپ ماشاءاللہ آپ نے اس کام کو بڑھایا آگے کیا, ہمیں بھی آپ نے مشورے دی اور فیڈ بیک دی اور آج اسی کی بدولت آپ اس پہ بہت سا کام کر رہے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا پیغام دینا چاہیں گے ہمارے بہن بھائیوں کو جو اس وقت یہ پروگرام سن رہے ہیں اور آپ کی باتیں سن رہے ہیں کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے اور کیسے ہمیں بڑھ چڑھ کے آگے بڑھنا چاہیے اس کام کے لیے؟ جیسا ہمارے راکیش بھائی نے کہا نا, ہم لوگ اتنے پیچھے رہ جاتے ہیں. جب کوئی چیز ایسی بڑھ جاتی ہے تو پھر ہم دوڑنے لگتے ہیں. تو دوڑنے سے پہلے ہمیں سوچنا چاہیے کہ آگے کیا آ رہا ہے. تو اگر ہمیں پتہ چل جائے کہ یہ بیماری اس طرح سے رک سکتی ہے تو ہمیں معلومات جلدی لینی چاہیے. اور یہ معلومات اکیلے نہیں, سارے جتنے بھی فیملی والے ہیں ان کو بھی بتائیں کہ بھائی ہماری جو بیماری ہے ان کے اوپر کیا کیا ہو رہا ہے, تو آپ ہمارے لیے معلومات دے سکتے ہیں. اور آج کل ڈاکٹر نرسز ہاسپٹل والے ہیں نا وہ آگے آ رہے ہیں. جیسے یہ مکملن کینسر والے ہیں وہ آگے آ رہے ہیں کہ بھائی تم معلومات لو. بالکل, کیونکہ معلومات لینے سے اپنی بیماری کو تو وہ نہیں روکیں گے مگر معلومات سے ہم کچھ فائدہ بھی اٹھائیں گے اور کم از کم دوسروں کو بچا سکیں گے. دوسروں کا. ہاں بالکل. ایوب بھائی بہت بہت شکریہ, آپ آئے, آپ نے بڑی اچھی باتیں کی اور ہمیں بھی خاص طور پر آپ نے کینسر پر پروگرام کرنے کے لیے کہا. میں آپ کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے بھی ہمیں اس پہ کہا. بہت بہت شکریہ. راکیش بھائی اگر آپ کا کیا پیغام ہوگا, فائنل میسج کیا ہوگا ہمارے بہن بھائیوں کے لیے؟ دیکھیے میں تو فائنل میسج یہ دینا چاہتا ہوں کہ ارلی ڈیٹیکشن, کہ آپ کو اگر جو سمٹمز ہیں جیسے ہم نے کچھ سمٹمز گنائے ہیں, اگر وہ سمٹمز آپ کے پاس ہیں تو ان کو آپ چھپائیے نہیں, آپ ہائیڈ مت کیجئے. بالکل, آپ اپنے جی پی کے پاس جا کے یا کسی بھی ہیلتھ پروفیشنل کے پاس جا کے بات کریں. کم سے کم فیملی ممبر کے ساتھ ہی بات کریں, وہ بھی کئی بار آپ کو ہیلپ پرووائڈ کر سکتے ہیں کہ کہاں آپ جا سکتے ہیں. دوست کے ساتھ بات کریں تو لیکن ہیلپ ضرور سیکھ کیجئے. پہلی بات تو یہ ہے کہ ارلی ڈیٹیکشن, ارلی سائنس, ارلی ہیلپ. سیکنڈ یہ کہ جو یہ اسکریننگ پروگرامز ہیں کینسر کے ان کو پلیز اگنور مت کیجئے. دے آر ویری امپورٹنٹ, کیونکہ یہ جو اسکریننگ پروگرامز ہیں دے آر ویری افیکٹو. اور اس اسکریننگ پروگرام کے ذریعے اگر کسی کو کینسر ڈیٹیکٹ ہوتا ہے تو سروائیول ریٹ جو ہے وہ بہت زیادہ ہوتے ہیں, تو دے کین لیو ایز نارمل لائف ایز پاسبل. تو میرا تو یہ پیغام ہوگا. ڈاکٹر راکیش شرما, میں آپ کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا کینسر پہ. کینسر جیسے بڑے کمپلیکیٹڈ سبجیکٹ کو بڑے آسان طریقے سے آپ نے کمیونٹی تک پہنچایا, ہم نے بہن بھائیوں کے سوالوں کا جواب دیا. بہت بہت شکریہ آپ کے آنے کا, اور انشاءاللہ کسی اور پروگرام میں آپ کو ضرور دعوت دیں گے. دیوالی کی آپ کو بہت بہت تھینک یو, مبارکباد, بدھائی. اور اس کے ساتھ ہی میں اجازت چاہوں گا. اپنے دونوں مہمان جو ایوب بھائی اور ڈاکٹر راکیش شرما نے آج کینسر پہ جو بات کی تھی, انشاءاللہ کینسر کا یہ سلسلہ جاری رہے گا, کینسر پہ یہ بات چیت کا سلسلہ جاری رہے گا. اگلے ہفتے ہم عورتوں میں جو کینسر ہے اس حوالے سے بات کریں گے, اس کے بعد باؤل کینسر پہ بات کریں گے, اور پھر آخری پروگرام بلڈ کینسر پہ ہوگا. اگر آپ اس سلسلے میں مزید معلومات حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اگلے پروگراموں میں آپ شامل ہو سکتے ہیں. اس پیغام کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے گا. اپنا اور اپنے خاندان کی صحت کا خیال رکھے گا, لیکن جب کینسر کی بات آئے تو فوری طور پر اس کے علاج کے لیے آگے آئیں, پیچھے نہ رہیں. مجھے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.